अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट मलिक फ़हीम खोखर एडवोकेट और आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान में कानून की बात। दोस्तों, अगर आप ज़िंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो कभी भी अपनी कामयाबी के राज दूसरों को मत बताएं, क्योंकि हमारे प्यारे नबी हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर तुम ये चाहते हो कि तुम कामयाब हो तो तुम कभी भी अपनी कामयाबी किसी को ज़ाहिर ना करो। और इसी बात पर हमारे नबी ने यह भी फरमाया कि मेरी उम्मत पर एक वक्त ये भी आएगा कि मेरी उम्मत की सबसे ज़्यादा अमवात हसद और बुरी नज़र की वजह से होंगी, यानी कि सबसे ज़्यादा लोग जो फौत होंगे वो बुरी नज़र और हसद की वजह से होंगे। इसलिए कोशिश करके अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो अपनी कामयाबी के राज किसी दूसरे को मत बताया करें। दोस्तों, आज कानून की बात में मैं आपको एक बहुत ही अहम टॉपिक के बारे में आगाही दूंगा। आप सुनेंगे तो आपका ज़रूर फ़ायदा होगा। इसीलिए आप कानून की आगाही जानने के लिए मेरे प्रोग्राम कानून की बात को लाइक करें और हमारे चैनल गल्फ पाकिस्तान को और मेरे प्रोग्राम कानून की बात को सब्सक्राइब भी करें और दूसरों तक शेयर भी करें। दोस्तों, आज मैं आपको चेक के मुतल्लिक एक अहम मालूमात दूंगा जो अक्सर औक़ात हमारे नाज़रीन को नहीं पता होती, जिसकी वजह से आप लेन देन के मामलात में अक्सर औक़ात परेशान रहते हैं। हमारे कानून में ये बात वाज़िया तौर पर बता दी गई है कि अगर आप किसी शख्स को चेक देते हैं, आपने किसी के पैसे देने हैं, आपने उसके साथ कारोबार किया या आपने किसी से उधार पैसे लिए हैं और उसके एवज़ आप उसको चेक दे देते हैं, अपने अकाउंट का चेक देते हैं और जिस डेट का आपने चेक दिया होता है वो शख्स उस चेक को लेकर अगर बैंक में जाता है तो आपके अकाउंट में पैसे नहीं होते या आपका अकाउंट बंद होता है, तो वो शख्स बैंक से आपके चेक पर स्लिप लगवा लेता है। स्लिप लगवाने के बाद वो पुलिस स्टेशन जाता है और आपके नाम के ख़िलाफ़ दरख्वास्त देता है कि इस शख्स ने मेरे पैसे देने हैं और इस पर 489F की मुकदमा दर्ज किया जाए। और वो पुलिस स्टेशन जाकर ये कहता है कि इस शख्स ने मेरे पैसे देने हैं, आज मैं इसका चेक कैश करवाने गया हूं तो बैंक वालों ने ये चेक डिसऑनर कर दिया है और इस पर स्लिप लगा दी है, तो इसलिए आप इस पर मुकदमा दर्ज कर दें। और अक्सर औक़ात पुलिस वाले उस शख्स पर मुकदमा दर्ज कर देते हैं, लेकिन कानून में इस बात को वाज़िया तौर पर बता दिया है और सच्चाई इसके बिल्कुल बरक्स है। हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है कि अगर किसी शख्स के आपने पैसे देने हैं और आपका दिया हुआ चेक डिसऑनर हो जाता है तो कानून में ये बात वाज़िया तौर पर बता दी गई है कि चेक डिसऑनर होने के साथ साथ उस शख्स को पुलिस स्टेशन में ये बात भी साबित करना पड़ेगी कि आप जानबूझकर अपनी बदनीयती की वजह से पैसे नहीं दे रहे। कानून में ये बात वाज़िया तौर पर बता दी गई है कि अगर वो शख्स ये साबित ना कर सके कि जो चेक डिसऑनर हुआ है वो उसमें उस शख्स की बदनीयती भी शामिल है तो देने वाले शख्स पर 489F की FIR दर्ज नहीं की जाएगी। मुख्तसर बात ये कि अगर कोई शख्स आपको चेक देता है और चेक डिसऑनर हो जाता है तो उस बात पर आपको पुलिस स्टेशन में 489F की FIR करवाने के लिए आपको ये भी साबित करना होता है कि इस शख्स की इसमें बदनीयती शामिल है। अगर आप उस शख्स की बदनीयती साबित नहीं कर सकेंगे तो उस शख्स पर आप 489F का मुकदमा दर्ज नहीं करवा सकते। नाज़रीन, इसके अलावा आज मैं आपको चेक के हवाले से एक और अहम ज़रूरी मालूमात दूंगा। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि आप लोग चेक कैश करवाने जाते हैं और चेक डिसऑनर हो जाता है और आप उस पर स्लिप लगवा लेते हैं, लेकिन उस स्लिप के एवज़ आप FIR करवाने के लिए पुलिस स्टेशन नहीं जाते। जिस शख्स ने आपके पैसे देने होते हैं आप उसको कॉल करते हैं और बताते हैं कि आपका चेक कैश नहीं हुआ, डिसऑनर हो गया है और उस पर बैंक वालों ने स्लिप लगवा दी है। तो वो हजरात जिन्होंने पैसे आपके देने होते हैं
آپ سے کہتے ہیں کچھ دن گزاریں میں آپ کو پیسے دے دوں گا، تو اس میں میں آپ کو واضح طور پر بتا دوں، اگر چیک آپ لیں کسی سے اور وہ ڈس آنر ہو جائے، بینک اس پر سلپ لگا دے، تو اس کے لیے آپ کو 6 ماہ کے اندر اس چیک پر ایف آئی آر کروانا ضروری ہوتا ہے۔ یعنی کہ اس چیک کے برعکس آپ کو 6 ماہ کے اندر قانونی کارروائی کروانا ضروری ہوتی ہے، اور اگر 6 ماہ کے اندر آپ اس ڈس آنر ہونے والے چیک پر تھانے سے قانونی کارروائی نہیں کرواتے تو پھر آپ عدالت سے آرڈر 37 کا دعویٰ بھی کرنے سے محروم ہو جاتے ہیں۔ اس لیے کوشش کر کے جب کوئی شخص آپ کو چیک دیتا ہے اور وہ چیک ڈس آنر ہو جاتا ہے تو آپ 6 ماہ کے عرصے کے اندر اس چیک پر قانونی کارروائی کروا لیا کریں۔ اس کے علاوہ ناظرین، میں آپ کو چیک کے متعلق ایک تیسری انفارمیشن دوں گا جو بہت ضروری ہے۔ اکثر اوقات آپ چیک کسی سے لیتے ہیں جس سے آپ نے پیسے لینے ہوتے ہیں، یا کوئی تھرڈ پرسن جو اس میں گارنٹی کے طور پر آ جاتا ہے، وہ آپ کو ایک عدد چیک دے دیتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے کسی شخص سے 20 لاکھ روپیہ لینا ہے تو آپ اس سے پیسوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، تو اس کے عوض وہ آپ کو چیک دے دیتا ہے۔ اس چیک کے اوپر وہ شخص گارنٹی چیک لکھ دیتا ہے۔ وہ چیک آپ لے کر گھر چلے جاتے ہیں، اور جب چیک جمع کروانے کی ڈیٹ آتی ہے آپ بینک میں جاتے ہیں، بینک والے اس پر سلپ لگوا دیتے ہیں۔ لیکن جب اس چیک پر سلپ لگ جاتی ہے اور آپ اس چیک کو لے کر پولیس اسٹیشن جاتے ہیں ایف آئی آر کروانے کے لیے، تو پولیس اسٹیشن والے پہلے تو آپ کی ایف آئی آر نہیں کاٹتے، اور اگر پولیس والے آپ کی ایف آئی آر کاٹ بھی دیتے ہیں تو وہ ضمانتی چیک ہوتا ہے، اس کی کوئی خاص ویلیو نہیں ہوتی، اور جس شخص نے ضمانتی چیک دیا ہوتا ہے تو اس شخص کی بآسانی ضمانت منظور ہو جاتی ہے۔ اس لیے جب آپ کسی سے چیک لیتے ہیں تو اس چیک پر گارنٹی چیک مت لکھوایا کریں، اس چیک کو سادہ ہی رکھا کریں۔ جس شخص سے چیک آپ نے لیا ہے اس کے سگنیچر کروا لیا کریں، اور اچھے سے دیکھ لیا کریں کہ اس پر اماؤنٹ اور ڈیٹ ٹھیک طرح سے لکھی ہے، تو پھر ہی آپ کا چیک جو آپ نے ڈس آنر کروایا ہے اس پر آپ بآسانی ایف آئی آر کروا سکیں گے۔ کیونکہ اگر وہ شخص اس چیک پر گارنٹی چیک لکھ دے گا تو پہلے تو آپ کی ایف آئی آر ہی نہیں ہوگی، اور اگر آپ کی ایف آئی آر ہو بھی جائے گی تو چیک دینے والے کی بآسانی ضمانت بھی ہو جائے گی۔ ناظرین، اس کے علاوہ میں چیک کے متعلق آپ کو چوتھی انفارمیشن دوں گا جو بہت ضروری ہے۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ نے کسی سے پیسے لینے ہوتے ہیں اور آپ اس سے چیک لے لیتے ہیں، وہ آپ کو چیک جاری کر دیتا ہے، اس پر اماؤنٹ لکھ دیتا ہے، ڈیٹ لکھ دیتا ہے، سگنیچر کر دیتا ہے، اور آپ وہ چیک وصول کر کے آرام سے اپنے گھر آ جاتے ہیں۔ لیکن اس میں بہت ہی ضروری اور ایک اہم بات ہے جو آپ کم ہی نوٹ کرتے ہیں، لیکن آپ میرے پروگرام قانون کی بات کے توسط سے آج وہ بات ضروری نوٹ کر لیں کہ اکثر لین دین کے معاملات میں جب کسی سے آپ چیک لیتے ہیں تو اس چیک پر جو وہ شخص اماؤنٹ لکھتا ہے وہ بھی ذرا غور سے دیکھ لیا کریں کہ اس نے اماؤنٹ ٹھیک لکھی ہے۔ اس کے بعد جو وہ ڈیٹ لکھتا ہے اس کو بھی آپ خوب اچھے طریقے سے چیک کر لیا کریں کہ اس میں ڈیٹ، مہینہ اور جو سال لکھا ہے وہ بھی تاریخ بالکل ٹھیک ہے یا نہیں۔ اور اس میں سب سے ضروری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو شخص آپ کو چیک جاری کرتا ہے، آپ سب سے پہلے جو اس چیک پر 2 سگنیچرز کرتا ہے وہ سگنیچرز بھی آپ اچھے سے دیکھ لیا کریں، اور آپ اس کے سگنیچرز کو اس کے شناختی کارڈ پر کیے گئے سگنیچر سے ملا لیا کریں۔ اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو جعل ساز لوگ ہوتے ہیں یا جنہوں نے دھوکہ کرنا ہوتا ہے، وہ جب آپ کو چیک جاری کرتے ہیں تو اس چیک پر اماؤنٹ ٹھیک سے نہیں لکھتے۔ اگر اماؤنٹ ٹھیک سے لکھ دیں تو وہ ڈیٹ ٹھیک سے نہیں لکھتے، اور اگر ڈیٹ بھی وہ ٹھیک سے لکھ دیں تو اس چیک پر وہ سگنیچر ٹھیک سے نہیں کرتے، اور ہم چیک وصول کرتے ہیں، ساتھ میں شناختی کارڈ کی کاپی لیتے ہیں اور گھر چلے جاتے ہیں۔ اس کے بعد جب ہم چیک کیش کروانے جاتے ہیں تو اس چیک پر دونوں کے سگنیچرز ملتے نہیں ہوتے، جس کی وجہ سے بینک والے حضرات یہ کہتے ہیں کہ یہ تو چیک اس شخص کا ہے ہی نہیں، یہ تو چیک پر اس شخص کے سائن ہی نہیں بالکل ٹھیک۔ اور اگر اس شخص کے سگنیچر شناختی کارڈ والے اور چیک والے آپس میں نہ ملتے ہوں تو بینک کی طرف سے اس بات پر اعتراض لگ جاتا ہے،
और अगर बैंक वाले आपकी ज़िद पर उस चेक पर डिसऑनर करके उस पर स्लिप लगा देते हैं और जब आप वो चेक लेकर पुलिस स्टेशन जाते हैं और पुलिस वाले उस शख्स को कॉल करके बुलाते हैं पुलिस स्टेशन में, तो वो शख्स आकर सबसे पहले यही ज़िद करता है, शोर मचाता है कि ये चेक पर मेरे सिग्नेचर ही नहीं है, जिसकी वजह से आपको तंगी और परेशानी होती है। ये चेक के मुतालिक जो मैंने आज आपको मालूमात दी हैं, आप इन पर ज़रूर गौर कीजिएगा। ये छोटी सी मालूमात हैं, लेकिन इन पर अमल करने से आप बाद में छोटी मोटी परेशानियों से बच जाते हैं और आपकी जो रकम है वो भी सेफ हो जाती है और आसानी तरीके से आप कानूनी कार्रवाई भी करवा लेते हैं। इसलिए कोशिश करके आप इन मालूमात पर अमल करें ताकि आप लेन देन के मामले में जो आप चेक के ज़रिए करते हैं उनमें किसी किस्म की आपको परेशानी ना हो। तो ले नाज़रीन, आज मैंने आपको चेक के मुतालिक बहुत अहम और ज़रूरी मालूमात दी हैं। अगले प्रोग्राम कानून की बात में इंशाअल्लाह ताला नई कानून की बात के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँगा। अपनी दुआओं में, नेक तमन्नाओं में मुझे याद रखिएगा। मेरा और आपका अल्लाह निगहबान।